जी नाज़रीन, वेलकम बैक। छोटे से ब्रेक के बाद हम आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हैं। सुबह हिदायत आपका प्रोग्राम, मैं और अली भाई आपकी खिदमत में आपकी मेज़बानी के लिए मौजूद हैं। हमारा आज का टॉपिक, जैसा कि अली भाई ने आपको बताया है कि नौजवानों का जो है वो दीन में किरदार किस तरह से नौजवान देखें। अब जब हम ये बात करते हैं तो हमारे जहन में सबसे पहले यही ख्याल आता है कि नौजवान ही वो बेस हैं, वही बुनियाद हैं जिनको लेकर जो है हम किसी भी, चाहे वो दीन का मामला हो, चाहे वो किसी मुल्क का मामला हो, चाहे वो किसी फ़ौज का मामला हो, जिसको लेकर हम अपने फ्यूचर को देख सकते हैं। तो आज बात करेंगे कि हम हमारे नौजवान जो हैं उनको दीन में क्या किरदार अदा किया, माजी में उन्होंने क्या किरदार अदा कर रहे हैं और उनसे क्या उम्मीदें हैं हमें। किस तरह से हम बात करेंगे कि किस तरह से नौजवान जो होते हैं वो उनका सही जो तरबियत है, एक बच्चे की हैसियत से फिर एक जवान की हैसियत जब पहुंचता है एक इंसान, तो वो उसका मुआशरे में, उसका दीन में, उसका दीन चूँकि मुआशरा, समाज, इखलाक, ये सब मिलकर ही दीन को दीन से ही बने हुए हैं, तो उसमें वो किस तरह से अपना किरदार अदा कर सकते हैं। जी अली भाई, आज हमारा टॉपिक जो है वो बहुत ही ज़रा नौजवानों का जी बड़ा एक्साइटेड हो, मतलब एक्साइटमेंट लिए हुए है ये टॉपिक। तो आज हम इससे बहुत बेहतर किस्म की डिस्कशन करना चाहते हैं, जिससे हमें बहुत सारी जो है चीज़ें सामने पॉइंट्स जो हैं हम ज़्यादा नोट कर सकें इसमें, कि और बेहतर हम तरबियत कर सकें अपने बच्चों की, जो कि और 3-4 छोटे हैं तो 3-4 सालों में जो है वो जवान हो जाएंगे और वो क्या किरदार अदा करेंगे दीन इस्लाम की जो परवरिश है, जो नशोनुमा है, उसके सिलसिले में। जैसे कि आपने नौजवानों के किरदार की बात बड़े ऐसा बाज़ बातें उसमें बड़ी खूबसूरत की। तो जब हम नौजवानों की बात करते हैं तो ज़ाहिर बात है कि हमारे लिए उसवा जो है वो मोहम्मद व आले मोहम्मद करार दिए गए हैं, और ये ख़ानदान ही, इसी के अंदर तमाम रिश्ते, तमाम चीज़ें जो है वो रोल मॉडल हैं। तो हम इसका दर्स जो है वो जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी से लेंगे। पहले कॉलर को शामिल कर लेते हैं, फिर इसके ऊपर बातचीत जारी रहेगी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी बेटा, कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं? अल्हम्दुलिल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। आज आप क्या कलाम, कौन सा कलाम सुनाएंगे आज आप हमें? आंटी, हम अली अकबर का कसीदा सुनाना चाहते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बिल्कुल आपने बहुत मुनासिबत से आज कसीदा चुना है, सुनाइए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अली अकबर की मन का बात करना अल्लाह को देता है। अली अकबर की मन का बात करना अल्लाह को देता है। जिसने आज़ान में बिना इसका जोड़ गए अपने साथ रखा है। अली अकबर के जिस्म में क्योंकि नूरे बारे वाले दिगार बसता है। अली अकबर के जिस्म में क्योंकि नूरे बारे वाले दिगार बसता है। जिसमें बाजार मिसल लुटता है, इसे वो के पास चलता है। किस्मतों के पलक सजाने को पाक लैला का चांद निकला है। किस्मतों के पलक सजाने को पाक लैला का चांद निकला है। शम्स को मैंने तोल कर देखा, इसके कदमों से मांग निकला है। इसके कदमों से मांग निकला है। चांद होते हैं उस जगह, जिस जगह पर ये पाँव रखता है। चांद होते हैं उस जगह, जिस जगह पर ये पाँव रखता है। चांदनी की मुस्कुराहट है, जो पे अकबर के सर का सदका है। पकड़ियों से मुझे अता करके एक जमाना मिला दिया मुझको। पकड़ियों से मुझे अता करके एक जमाना मिला दिया मुझको। अली अकबर कर मुझको मेरा नाना मिला दिया मुझको। मेरा नाना मिला दिया मुझको। जैसे नाना की मैं जबी में था, नूर
से वो निकलता है, जैसे नाना की मैं जबी में था, नूर माथे से वो निकलता है, मुझको नाना की याद आती है, जैसे ये करवटे बदलता है, करोड़ी वतन बनाने में, के वादत में आयते गूंजी, कलोरी वतन बनाने में, के वादत में आयते गूंजी, रहमतों के कट में वाजिब अनायते गूंजी, वाजिब अनायते गूंजी, किसका चेहरा ये किसकी आंखें हैं, किसकी आजाद का खलासा है, किसका चेहरा ये किसकी आंखें हैं, किसकी आजाद का खलासा है, किबरिया ने कहा अली अकबर मेरे महबूब का सरापा है, अली अकबर की मन का गत करना सिर्फ अल्लाह को ज़ेब देता है, जिसने आजान में बिना मिसका जोड़ करे अपने साथ रखता है। बेटा जज़ाकल्लाह, बहुत ही माशाल्लाह आपने बहुत खूबसूरत जी, और बड़ी अच्छी जो शायरी थी इसके अंदर वो भी बहुत। आज यहाँ पर जो है वो 10 शाबान है और कल है 11 शाबान, और 11 शाबान जो है वो हमारे उम्मत के अंदर रोज़े जवान यानी रोज़े हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम मनाया जाता है। पाकिस्तान में ग़ालिबन आज जो है वो 11 शाबान हो गई है। तो हमारे उन नाज़रीन के लिए जो पाकिस्तान से हमें वॉच कर रहे हैं उनको जो है वो तहे दिल के साथ मुबारकबाद की खिदमत में अर्ज़ करते हैं। तो बात हो रही है नौजवान की, तो ज़ाहिर बात है क्यों ना दर्स लिया जाए जनाब अली अकबर अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरावी से। एक कॉलर को शामिल कर दें। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मूसा भाई आपको भी सलाम हो। नकवी साहब वालेकुम सलाम, खुश आमदीद खुश आमदीद। सबसे पहले तो शहजादा अली अकबर की वलादत के मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। और व्यापक बहुत अच्छा है, अगर इजाज़त दें तो पहले आपकी खबर पे कुछ दो बात कर लूँ, अगर इजाज़त दें तो। सरकार कब इजाज़त नहीं है आपको। मेहरबानी है आपकी। तो सबसे पहले तो आपने कहा ना कि अमेरिका ने जो दैश पाल रखी है और उसने ये सारा इब्तदा इसी के हाथ से हुआ है, दैश का और तहरीक तालिबान वगैरह का। तो मुसी भाई मैं आपसे एक बात करना चाहता हूँ, आपको थोड़ा सा पीछे लेके जाना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में आपने देखा होगा कि जब वहाँ पे बांग्लादेश का मसला बना था भुट्टो दौर में, और वहाँ पे जब हमारी फौजें भुट्टो छुड़वा के ला रहा था, और इधर क्या था कि हमारे वो कौमी ताज जो बना था 9 सितारों का, उन्होंने वहाँ पे अमेरिका ने कितने डॉलर वहाँ पे दिए थे और किस तरह वो डॉलर बांटे गए वहाँ पे। और वही जो कौमी ताज के जो पार्टियां थी वो फौज के खिलाफ ही कराची में नारे लगाती रही वहाँ पे। इधर भुट्टो छुड़वा के ला रहा था कैदियों को और उधर वो फौज के खिलाफ नारे लगा रही थी। और यहाँ ही बात नहीं हुई थी, फिर उसके बाद आपने देखा होगा कि आपने जनरल टिक्का खां हमारी फौज का एक हीरो था, और वो उसने जिस तरीके से रिचवेंडा में 500 टैंकों के हमले को रुकवाया था, वो उसका कारनामा इस वक्त पूरी दुनिया में माना जाता है कि वो पहली जंग थी 500 टैंकों की, दूसरी आलमी जंग के बाद जिसको टिक्का खां ने रोका था, तो उसका नाम इन लोगों ने टोका खां रखा। और तो ये सारी चीजें तो आपके सामने है। फिर उस भुट्टो के साथ जो हशर किया गया वो आपके सामने है, और करने वाला भी इनका ये किरदार था जनरल जिया, जो इसको लेके ऊपर आए। हालांकि उसी जनरल जिया के दौर में उसी का ये इस्लाम पसंद बनाता था, उसी के दौर में उसी का गवर्नर था एक जनरल फजलुल्लाह खान उसका नाम था, जो न्यूयॉर्क में ड्रग केस में पकड़ा गया, लेकिन उसको छुड़वा के वापस ला के उसने फिर गवर्नर लगाया और वो खुद अपने आप को इस्लामी कहता रहा। तो ये सारा किरदार आपके सामने आता है। तो अब यही बात हमने यहाँ नहीं देखनी, हमने ये नहीं देखना कि अमेरिका क्या किरदार कर रहा है। अमेरिका ने तो जो करना अपने मफादात में करना, वो किसी के मफादात का सका नहीं है, वो तो अपने मफादात का सका है। लेकिन देखना है कि उसका साथ देने वाले उस दौर में कौन थे और आज कौन है।
देखना हमने इस बात को है कि आज उसका साथ देने वाले कौन है। आप खुद सोच लें इस बात को कि जिस तरीके से आज सऊदी अरब और इसके जो हवारी जो उसके पिट्ठू बने हुए हैं और जिस तरीके से इसराइल के साथ वो हाथ मिलाने में खुश हो रहे हैं, और जिस तरह आपने देखा होगा कुछ अर्सा पहले आपने देखा होगा कि मिस्र के बाद जो था सदर, उसने इसराइल के साथ किस तरीके से मजाक करके उसके आगे घुटने टेके थे और उसके साथ मिला था। और ये तरीका रास्ता सारा चलता चलता सऊदी अरब साफ ज़ाहिर हो रहा है कि सिर्फ इस खुशनुदी, अमेरिका की खुशनुदी की खातर वो होती कबाइल है, वो कबाइल है, वो कोई मुल्क नहीं है, मुल्क की फौज रेगुलर नहीं है, वो एक कबीला है। और कबीले के साथ किस तरह वो मार खा रहा है और किस तरीके से जलील हो रहा है कबीले से। अभी तो कोई मुल्क उसके मुकाबले में आया ही नहीं है। अगर कोई आता है रेगुलर फौज आती तो पता नहीं ये कहाँ जाते। तो फिर आपने ये भी देखा होगा कि इसी सऊदी अरब ने जब उन कबीले के लोगों से मुकाबला नहीं किया तो फिर उन पे बम्बारमेंट करके उनके बच्चों और किस तरह मासूमों को मार कर और फिर ये प्रोपेगेंडा किया कि ये शिया है, हालांकि वो शिया नहीं है, वो सिर्फ आले मोहम्मद के मानने वाले हैं। और वहां ही पे आपने देखा कि वो सुन्नी भी हैं जो आले मोहम्मद को मानने वाले हैं। तो वो मिल गए आपस में और इसकी बम्बारमेंट का मुकाबला कर रहे हैं। और वहां पे ये इसने मशहूर करके सिर्फ इसलिए मशहूर किया कि किसी ना किसी तरीके से मेरा तसल्लुत कायम रहे और मेरे ऊपर अमेरिका है जो मुझे बचा लेगा। और वही बात हो शाम में भी आपने की, तो शाम में उसने कहा कि मैं खर्चा देता हूं और तुम जंग का और तुम इसको खत्म करो, लेकिन वो खत्म ना हुआ बल्कि ये खुद अब आहिस्ता आहिस्ता खत्म होते जा रहे हैं। तो भाई मेरे बात सिर्फ ये है कि अमेरिका का साथ देने वाले भी तो अमेरिकन ही कहलाते हैं ना, वो भी तो अमेरिकन एजेंट ही है ना। तो जब तक हम अपने इस इलाके में इस्लामी मुमालिक में ना अमेरिकन के या एजेंटों को खत्म नहीं करोगे, अब तो उनके चेहरे भी नुमाया हो गए, सामने आ गए। अब तो ढकी छुपी बात भी नहीं है कि इस्लाम को किस तरह दागदार किया इन्होंने और किस तरह इस्लाम को नुकसान पहुंचाया और किस तरह मुसलमानों के गले कटवाए और कटवा रहे हैं और खुद मार रहे हैं मुसलमानों को। तो जब तक हम इनका मुकाबला करके अपने अंदर जो ये गद्दार, ये इस किस्म के लोग हैं, इस किस्म के एजेंट हैं, इनको खत्म नहीं करेंगे तो मेरे भाई अमेरिका आपके तसल्लुत रखेगा और वो आपको आपके हाथ में मरवाता रहेगा। अब रही बात आपके दीन में नौजवानों के किरदार की, तो मेरे भाई आपको याद होगा कि पाकिस्तान की आबादी जो है हाफ से ज्यादा जो नौजवानों पर मुश्तमिल है। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि हम इन नौजवान सरमाए को हम खुद अपने हाथों से जाया कर रहे हैं। किस तरीके से जाया कर रहे हैं उसका भी आप अंदाजा कर लें। आप कहते हैं ना कि दीन की तरफ आना चाहिए और इस्लामिक किरदार। अब बेचारा नौजवान क्या करे कि अगर वो दुनियावी तालीम में मास्टर करता है, PhD करता है तो नौकरी नहीं मिलती, और जब नौकरी नहीं मिलती तो ये मुंह उठाए बैठे हुए हैं मदरसों वाले, चंद सारे नहीं चंद मौलवी मुंह उठाए बैठे हुए हैं जो एजेंट हैं देश के और अमेरिका और सऊदीया के, ये उनको पैसों की चमक दिखाते हैं और अपनी तरफ ले जाते हैं और जाके उनको फिर दहशतगर्दी की तरगीब करके उनको उनके हाथों पे मुसलमान को मुसलमान से मरवाते हैं। तो मेरे भाई दीन की तरफ तवज्जो देने के लिए हमारा नौजवान तैयार है। अफसोस ये है कि हमारे पास वो उलमा अभी बाहर नहीं आ रहे खुल के, वो या तो वो डरे हुए हैं दहशतगर्दी से या किसी तरीके से वो बाहर नहीं आ रहे। वो बाहर आके मुकाबला खुद दहशतगर्दी का करेंगे और इन बरूदी मौलवियों का मुकाबला करेंगे तो नौजवान हर वक्त उनके पीछे तैयार खड़ा है। लेकिन चूंकि बरूदी मौलवियों के पास दौलत है, तेल की कमाई है, पीछे उनके सरमाया आ रहा है, असला आ रहा है, तो जो असल मौलवी जो दरूदी मौलवी हैं, जो दीन की तालीम देने वाले मौलवी हैं, वो पीछे हट के एक कदम पीछे हट के खामोश हैं। और जब तक ये बाहर नहीं आएंगे तब तक हमारा नौजवान दीन की तरफ मायल नहीं होगा, क्योंकि उसे वहां पे चमक भी नजर आ रही है, पैसा भी नजर आ रहा है और असला भी नजर आ रहा है और उनके हाथों में ताकत भी जारी तौर पे नजर आ रही है, जो कि जारी तौर पे है लेकिन अंदरूनी तौर पे उनके हालात बहुत बुरे हैं। थैंक यू जी, मेहरबानी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तफसील से जो है वो इसके ऊपर गुफ्तगू की आपने। तो बात हो रही थी उस्मा के ऊपर, तो नौजवानों के लिए एक बहुत बड़ा किरदार हम शक्ल पैगम्बर हज़रत अली अकबर, शहीद वब्न शहीद, मज़लूम वब्न मज़लूम, उनसे बढ़ के और कौन हो सकता है कि अगर उनसे दर्स ना लिया तो फिर नौजवानों को हम क्या दे सकते हैं। अगर आप उनकी इस्तकामत को देखें, उनकी फ़िदाकारी को देखें, उनकी शुजात को देखें, उनकी इसार को देखें, उनके सब्र को देखें, उनकी अज़मत को देखें, उनके इल्मी मेयार को देखें, उनकी फ़िक्र को देखें, कितने पहलू हैं, कोई एक पहलू है, कितने सारे पहलू हैं। अगर इन चीज़ों को हम ज़ख़ीरा करें अपने आने वाली नस्लों के लिए और उन बच्चों के लिए जो अभी बुलूगत तक नहीं पहुँचे हैं और उस सनत पे कदम रख रहे हैं, उनको अगर हम इसको एक पूरे मकतब को, क्योंकि मकतब मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह,
اور یہ بزرگان ہماری دین اس پہ خوش کام قسمتی ہے کرتے کہ رہے ہیں. ہمارے پاس ہر چیز کے لیے رول ماڈل ہے, ہر ماڈل. تربیت کے ہر پہلو کے کے لیے ہمارے پاس رول ماڈل ہے. کیونکہ سوری جب خدا نے اس خاندان کو اسوہ قرار دیا ہے تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اس میں کوئی کمی رہ جائے یا کوئی شخصیت اس میں نہ ہو کہ آپ وہاں پر نہ کہہ سکیں. ایسا نہیں ہے. تو تمام کردار اس کے اندر, اس خاندان کے اندر, یہ خاندان تمام کردار کا حامل ہے, تمام چیزوں کو رکھتا ہے جو کہ ایک انسانیت کی بنیادی ضروریات ہیں ان کے لیے ایز اے رول ماڈل جو ہے وہ پیش کیا جائے. تو آج چونکہ بات ہو رہی ہے دین میں نوجوانوں کے کردار پر, تو اسی لیے ہم نے جناب علی اکبر علیہ السلام سے چاہا کہ ان کی شخصیت سے جو ہے وہ درس لیا جائے. جب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے اٹل فیصلوں کو, ان کی استقامت کو اور ان کے کامل ترین جو ہے وہ فیصلوں کو اب آپ دیکھیں, اب کوئی یہ نہ کہے کہ جی وہ تو امام حسین السلام کے فرزند تھے, شبیہ پیغمبر تھے, ان سے درس لیں اور اپنے بچوں کو پڑھائیں. تو اس سے یہ ہوگا کہ ان کی جو سیرت ہے, جو ان کی خوشنودی حاصل ہو سکے یہ قوم کو, وہ جو چاہتے ہیں, مطلب یہ ائمہ جو عمل کر کے دکھاتے ہیں یہ قوم کی فلاح و بہبود کے لیے ہوتا ہے. وہ تو ظاہری بات ہے خدا کے برگزیدہ ہیں, وہ نور ہیں, خدا نے ان کو اپنے جو ہے وہ نور سے خلق کیا ہے. ان کی ہم مثال نہیں دے رہے ہیں, اس پہ بات یہ کر رہے ہیں کہ جو انہوں نے ہمارے لیے ذخیرہ کیا ہے, ہمیں تعلیمات دی ہیں, ہم آیا اس کو ڈیلیور کر رہے ہیں یا اپنے اوپر امپلیمنٹ کر رہے ہیں یا نہیں. کیونکہ دین میں جو کچھ بھی ہوتا ہے یا کسی بھی معاشرے میں, چاہے کسی ملک کی تقدیر ہی کیوں نہ ہو, نوجوانوں کے ہاتھ میں کہلاتی ہے. بے شک اس میں کوئی شک کہ نوجوانوں کے ہاتھ میں سب کچھ, اس لیے زیادہ امیدیں جو ہیں نوجوانوں سے ہوتی ہیں. اور بے شک ہم, آپ کی وہ بات بھی صحیح کہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ تو فرزند حسین تھے. ہاں, ہم تو ان کی بہت بھی کوشش کر لیں تو ہم ان کی جو شخصیت ہے اس کے ایک پہلو کو بھی, ان کے پیروں کی دھول بھی نہیں ہے, لیکن ہماری عظمت اس میں ہے, ہماری جو خوش قسمتی اس میں ہے, ہماری سعادت اس میں ہے کہ ہم کوشش کریں, اور وہ کوشش جو ہے وہ بھی اللہ تک پہنچ رہی ہے. ان کو اسوہ بنائیں. جی بالکل. اور اگر آپ ان کو پڑھیں, بالکل, اگر آپ ان کو رول ماڈل بنا رہے ہیں اور آپ کی نیت ہی صرف یہ ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ میرا بیٹا اس طرح کا جوان بنے جس طرح کہ حضرت علی اکبر تھے, تو اللہ تک آپ کی نیت پہنچ گئی. اب باقی کام اللہ کا ہے. یہ کہ بلکہ یوں کہیں کہ میں یہ نیت کروں کہ میں اپنے فرزند کو جناب علی اکبر علیہ السلام کا غلام بناتا ہوں, ان کو جناب علی اکبر علیہ السلام کی سیرت سے اس کو آشنا کرتا ہوں اور اس کو ایک بہترین غلام کی شکل میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. یہ میری طرف سے دین خدا کے لیے فدیہ ٹھہرے, یہ پھر اللہ کا باقی کرم ہوگا, دین خدا کے لیے یہ وہ ہدیہ ٹھہرے. تو اب باقی فیصلہ پھر معاملات خدا نے کرنے ہیں, کیونکہ جو کام خدا ہی کرنے ہیں وہ خدا کرے گا کہ آیا وہ اس کو کس منزلت تک پہنچاتا ہے, آپ کے لیے جو ہے وہ بہشت کا سامان کرتا ہے, آپ کے درجات میں کتنی بلندی کرتا ہے. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنے بچوں کو تعلیمات محمد وآل محمد سے آشنا کریں. اب یہ کہ فادرز ڈے منائے جا رہے ہیں, وہ منائے جا رہے ہیں, تو بھائی بہت اچھی بات ہے, بالکل منائے جا رہے ہیں, مگر اس کے اوپر محمد والے محمد میں سے جو شخصیات ہیں اس پہ گفتگو ہو, تاکہ پتہ چلے کہ مثالی باپ کون ہے, مثالی ماں کیا ہوتی ہے, مثالی جو ہے وہ زوجہ کیا ہوتی ہے, مثالی جوان کیا ہوتا ہے. تو جو جناب علی اکبر علیہ السلام کا دن ہے وہ روز جوان کے طور پہ منانا چاہیے, روز جوان منائیں, تاکہ نوجوانوں کو ہم دعوت دیں اس عملی سیرت کی طرف, اس شجاعت کی طرف, اس حکمتوں کی طرف, ان جو کہ آپ کہہ لیں کہ وہ سرمایہ ہے, وہ ایک ایسی دولت, ایک ایسا ذخیرہ ہے, مطلب ایسا بہتا ہوا چشمہ ہے جس سے تجلیات خدا کے جو بہتا ہوا سمندر ہے اس کا وہ مطلب اس سے لوگوں کو آشنا کریں. ہم بچوں کو, ابھی آپ کسی بچے کو پوچھیں کہ تمہارا رول ماڈل کیا ہے, تو وہ آپ کو نہ جانے کس کس کے نام بتائے گا. کچھ لوگ فٹ بالرز کے نام بتائیں گے, کچھ جو ہے وہ فلم ایکٹروں کے نام بتائیں گے, کوئی کسی کا مطلب عجیب و غریب باتیں, کچھ سیاستدانوں کی طرف گھس جائیں گے, وہ سیاسی ان کے جو ہے وہ ان کے مطلب بعض لوگ ویسے ہی ہیئر اسٹائل بھی رکھتے ہیں, ویسے کپڑے بھی پہنتے ہیں, وہ ان کی شخصیت میں ضم ہو چکے ہیں. تو ہمیں دیکھنا ہی ہوگا کہ خدا نے ہمارے لیے جو رول ماڈل بنایا وہ کون ہے. تو جب ہم ان کو لیں گے تو ظاہری بات ہے جب ان کے عشق میں مبتلا ہوں گے اور ان کو اپنا رول ماڈل بنائیں گے اور ان کی سیرت کا جائزہ لیں گے, اس کو پڑھیں گے اور ان کے باقاعدہ میں پھر کہوں گے ان کے عشق میں مبتلا جو ہے وہ ہو جائیں گے, تو ہماری زندگی پہ کیا اثرات مرتب نہیں ہوں گے, کیسے نہیں ہوں گے.
پاسبل نہیں ہے پاسبل نہیں. کہ جب آپ ایک دنیاوی آدمی جس کی خود کوئی حیثیت نہیں ہے، نہ وہ خدا کی طرف سے نمائندہ ہے، آپ اس کو اپنے اوپر طاری کر لیتے ہیں، اس کے لہجے میں گفتگو شروع کر دیتے ہیں، اس جیسے کپڑے پہن لیتے ہیں، اس جیسی لہجہ اختیار کر لیتے ہیں، اس جیسی گفتگو کرتے ہیں، تو آپ کی شخصیت پر اس کی شخصیت کا اثر پڑتا ہے. مگر نہ کہ وہ جو کہ خاندان عصمت و طہارت سے تعلق رکھتے ہیں، جو خدا نے مقرر کیے ہیں ایز اے اسوہ آپ کے لیے رول ماڈل، جب آپ ان کی پیروی کریں گے تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کی جو شخصیت ہے وہ ادھوری رہ جائے، اس کے اوپر جو ہے وہ کچھ اثرات مرتب نہ ہوں. کالر کو شامل کریں گے. ہیلو السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. السلام. میں احمد بول رہا ہوں جناب خوش آمدید کہتے ہیں. بھائی آپ کو بہت سلام. جی خوش آمدید کہتے ہیں آپ. ہاں جی بہت پیاری باتیں آپ نے اور حالات حاضرہ پر بھی، اور جو آپ نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا ایک قول کہ وہ بھی کوئی ہے جس کا کوئی دشمن نہ، وہ واقعی منافق ہے جس کا کوئی دشمن نہ ہو. اور دین کا جو نا سب سے پہلے آپ نے ذکر کیا جو اس کی نشانی، تو آج دیکھ لیں جو کچھ ہو رہا ہے دنیا میں وہ یہی ہے. اور دین کے نام پر میرا خیال ہے ایک پرسوں چوتھ کالر آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کلمہ پڑھنے والوں نے جتنا کلمے کو نقصان پہنچایا وہ کسی نے نہیں پہنچایا. آپ دیکھ لیں کہ اس کے نام پر ہی لوگ جو ہیں ایک دوسرے کو، آج کل پاکستان میں جو جہاد ہو رہا ہے وہ جو مارنے والے ہیں وہ بھی، اور حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھی کہ نہ مارنے والے کو پتا ہوگا مجھے کس لیے مارے گا، نہ مارنے والے کو پتا ہوگا مجھے کس لیے مار رہے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں اس پر آپ دیکھیں کہ وہ زمانہ کتنا وہ صادق وہ باتیں آ رہی ہیں، اور پریکٹیکلی عملی طور پر لوگ کر کے دکھا رہے ہیں یہ باتیں جو ہو رہی ہیں. تو اس سے خوف خدا پیدا ہونا چاہیے کہ ہمیں اس اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر، اس کے آگے جو آتا ہے کہ اگر آپ میں کوئی فیصلہ نہ ہو سکے تو پھر اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف لوٹ آؤ، جو ان کے فیصلے جو قرآن کریم یا حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی جو فیصلے تھے اس کی طرف آ جانا چاہیے. اور آج کے تو زمانے میں آپ دیکھیں کہ ہر کوئی اپنا چاہتا ہے کہ فائدہ کروں، اور وقتی فائدہ جو نہ ڈھونڈتے ہیں، اس کا جو اینڈ پہ اثر جو ہوتے ہیں. ہمارے ملک کا 67 سال ہو گئے بنے ہوئے، تو آپ دیکھ لیں کہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں. تو یہ پتہ نہیں، میں ایک سن رہا تھا کہ محشر کا میدان لگا ہوا، یہ تمثیل ہی ہے کہ اس میں وہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں ان کو جو نا آپ ایک گھنٹے کے لیے یا جہنم یا جیسے وہ قیدی تھے ان کو میں چھوڑنے لگا ہوں. تو ساری قومیں جو ہیں وہ لائنیں بنانا شروع ہو گئی. تو اس پر اوپر پولیس بھی بڑی سخت پہرے پہ کھڑی کر کی ہوئی تھی، انگریزوں کا آیا، دوسروں کا آیا. وہ سب نے جب ٹائم ہوا تو دروازہ کھلا اور سب نکلنا شروع ہو گئے. تو وہاں پہ ہمارے علاقے کے لوگ بھی تھے جو جن کو جو آپ دیکھیں ٹانگیں کھینچنے والے. تو ادھر نہ کوئی پولیس تھی تو نہ کوئی بھی تھا. تو پوچھا کہ ادھر کوئی پولیس نہیں ہے، کوئی نہیں. انہوں نے کہا کہ یہ خود ہی بہت جو نا ایک دوسرے کو جب کوئی نکلنے لگتا ہے کہتا ہے جہاں پہ میں مر رہا ہوں وہاں تم بھی مرو. یہی ہو رہا ہے. آپ دیکھیں کہ کبھی بھی کسی کو چاہیے کہ ہم کسی کا فائدہ ہو سکے تو کر دیں، نہ اس کے اوپر کوئی پولیس کہتا ہے جدھر میں مر رہا ہوں تو بھی ادھر ہی مار. یہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کہیں. جیسے آپ دیکھیں کہ ابھی ہماری جو اپنا قومی اسمبلی بھی ہے، صوبائی اسمبلی بھی ہے، تو اتنی سیٹوں کے لیے یہاں پہ بھی یورپ میں ووٹ ہوئے ہیں، ابھی پچھلے مہینے ہوئے ہیں. تو کتنے کو قتل ہوا کسی پارٹی کا، وہاں پہ پتہ چل جائے تو وہاں پہ فلاں کے ووٹ زیادہ ہو جانا یا فلاں کے آدمی تو وہ طاقت والے مار کے آ جاتے ہیں. تو وہ سیٹ والے تو کل سیٹ یا پرسوں پتہ نہیں مرنا یا زندہ رہنا ہے. اس سیٹ کا فائدہ بھی کیا وہ اپنے اکاؤنٹ بیلنس یا اپنی زمینیں بڑھانے کے لیے وہ کرتے ہیں یہ انتخابات. بس اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. میں آج جاتے جاتے اللہ تعالیٰ کی ذات پر کہ وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اس پر دو ایک شعر عرض کرتا ہوں. وہ دیکھتا ہے غیروں سے کیوں دل لگاتے ہو، جو کچھ بوتوں میں پاتے ہو اس میں وہ کیا نہیں. اس جائے پر عذاب سے کیوں دل لگاتے ہو، دوزخ ہے
دیکھتا ہے غیروں سے. مصطفی بھائی ہر وقت اللہ دیکھ رہا ہے. بے شک بے شک. خدا حافظ. خدا حافظ. جزاک اللہ جزاک اللہ. بہت خوبصورت جو ہے وہ حدیث بھی پڑھی اور آیت بھی پڑھی کہ وطیع اللہ وطیع رسول وطیع اولو الامر منکم. تو ظاہری بات ہے اللہ کی اطاعت کرو, اس کے رسول کی اطاعت کرو اور ان کی اطاعت کرو جو صاحبان امر ہیں. تو صاحبان امر کی اطاعت کا پریکٹیکلی طریقہ یہ ہے کہ ان کو اپنی زندگیوں میں اسوہ قرار دو اور اس مناسبت سے جتنی مناسبتیں آتی ہیں ان کو ان کی سیرت کی طرف جو ہے وہ دعوت دو. اپنے بچوں کو ان کی سیرت سے روشناس کراؤ. ان کو تمام اپنا اگر ہم رول ماڈل قرار دیں گے تو معاشرے میں آپ دیکھیں ایک خود بخود جو ہے وہ تبدیلی ایجاد ہونا شروع ہو جائے گی. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بیٹا میں محمد کو لندن سے بول رہا ہوں. محمد یعقوب صاحب لندن سے خوش آمدید کہتے جناب ہیں. آپ کو اور علی مسیح صاحب کو کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں اور آپ لوگوں کی باتیں سن رہا ہوں. آپ کے قول بھی سنے اور آپ کے اسم اعظم بھی سنے. بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اللہ تعالیٰ کے نبی والے بیٹھے پیار کو پروف کرنا پڑے گا. جو آدمی بھی پیار کو پروف نہیں کر سکتا وہ اس کے مسلمان ہونے کا دعویٰ جو ہے یہ غلط مجھے نظر آتا ہے. محبت حضرت علیہ السلام کی محبت کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ان کو شیر خطاب کا نام دیا کیونکہ محبت جو ہے یہ سب کاموں سے افضل ہے. جو بھی آدمی محبت کرتا ہے وہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کا غلام ہے اور ان کا نوکر ہونے کا دعویٰ جو ہے یہ اللہ تعالیٰ ان کو دے دیتا ہے کہ انہوں نے یہ کام کیا ہے. جو بھی آدمی ان کی باتیں کرتا ہے اور اس کے اندر سیرت نبی نہیں ہے, سیرت اہل بیت حضرت علی علیہ السلام نہیں ہے, تو وہ مسلمان ہونے کا دعویٰ بھی میری نظر میں غلطی کر رہا ہے. کیونکہ مسلمان ہونے کا دعویٰ یہ ہے کہ محبت شرط ہے, ان کو جاننا اور ان کو جان کر محبت کرنا. اس کے بعد میری یہ عرض ہے سب مومنوں کو کہ جو بھی آدمی دہائی ٹی وی دیکھ رہا ہے وہ 14 پاؤنڈ دے کر اپنے آپ کو یہ دعویٰ مقرر کرے کہ ہم علی کے چاہنے والے ہیں اور علی کے چاہنے والوں کا چینل جو ہے یہ 14 پاؤنڈ کے ذریعے سے رکنا نہیں چاہیے. اور ہمارے علماء کو بھی ٹی وی کے اوپر نہیں آنے کی ضرورت پڑنی چاہیے اگر ہمیں اپنی ذمہ داری کو پراپر لیتے ہیں, کیونکہ محبت کو ظاہر کرنا پڑے گا. جب تک ہم محبت کو ظاہر نہیں کریں گے تو اس کا فائدہ نہیں ہے. اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں اور آپ شراز کا شکریہ اور آپ سب کو ادب کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں. اللہ جی اللہ حافظ. اللہ حافظ. خوبصورت جو ہمیشہ حوصلہ افزائی فرماتے ہیں اور اپنا حصہ ضرور جو ہے وہ راہ محمد و آل محمد میں ڈالتے ہیں. تو بات ہو رہی ہے اور بریک کا بھی غالباً ٹائم ہوا جانے والا ہے. بریک کی طرف چلیں گے ہم اور بریک کے بعد انشاءاللہ اپنی گفتگو کو ہم جاری رکھیں گے. اور آج ہم شخصیت شہزادہ علی اکبر علیہ السلام پر بھی گفتگو کر رہے ہیں کیونکہ ان سے بڑھ کر نوجوانوں کے لیے رول ماڈل اور کون ہو سکتا ہے. فی الحال لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک.